बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। हर वीडियो में मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ सबसे पहले कि अलग न्यूज़ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। आप कर भी रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया इस सपोर्ट के लिए। घंटी का बटन दबा दीजिए। आप चाहें तो इस नाचीज़ को भी सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। बहुत शुक्रिया। मैं आपसे कहूँगा तेरी मेहरबानी। आई विल बी हाईली ग्रेटफुल। थैंक यू वेरी मच। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, यानी हम खैबर पख्तूनख्वा में जिस आइनी बहरान की बात कर रहे थे उससे हम निकल आए हैं, तो उसकी बात करें या साथ में हम बात करें कि इस वक्त मियां नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो बहुत बुरी तरह से परेशान हैं और आज के डॉन अखबार ने उनकी ये परेशानी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है। न सिर्फ मियां नवाज़ शरीफ की बल्कि कुछ और लोगों की भी आज के डॉन अखबार ने परेशानी बढ़ा दी है। तो नून लीग जो है वो मुसलसल सोशल मीडिया पर आंसू बल्कि टसवे बहा रही है। क्यों बहा रही है, इसकी हवाले से कुछ चीज़ें मैं भी आपके सामने रखूंगा। लेकिन एक नया पंगा जो है वो सोशल मीडिया पर आ गया। एक नया प्रॉब्लम, नया कट्टा खुल गया है सोशल मीडिया पर। उसकी बात पहले कर लेते। सबसे पहले हुआ ये कि एक सोशल मीडिया पर ख़बर आई कि फरहत शहजादी ने, फरा गुज्जर ने, फरा बीवी ने, फरा गोगी ने, मुख्तलिफ नाम दिए जाते हैं ना। जो मुखालिफिन है वो तो स्पेशली फरा गोगी कहते हैं कि लुट के खा गए पाकिस्तान, पिंकी गोगी थे कप्तान, तो वो गोगी कहते हैं। वो गोगी कहने पर कई बार इस पर एतराज़ भी उठा चुकी हैं। लेकिन बहरहाल फरा बीबी ने सिटीज़नशिप ले ली है एक मुल्क की, और उस मुल्क का नाम जो है वो सामने आ रहा है वैनुआतू। VANUATU वैनुआतू। ये जो है यहाँ की सिटीज़नशिप ले ली है और जायदाद लेकर अपनी जो है वो वहाँ पहुँच गई हैं, अपने पैसे लेकर वहाँ पहुँच गई हैं। 4 साल इन तीनों ने, मुस्लिम लीग नून वाले अब कह रहे हैं कि इमरान खान ने, फरा बीबी ने और बुशरा बीबी ने, इन तीनों ने मुल्क लूटा। और मुल्क लूटने के बाद 4 साल अब वो वहाँ चले गए। अच्छा, वैसे 4 साल जो है ना, मुस्लिम लीग नून वाले कह रहे हैं कि 4 साल लूट मचा के रखी। 4 साल वाली फिगर ठीक है, क्योंकि इमरान खान की हुकूमत तो 3.5 साल थी। 28 जुलाई 2017 को मियां नवाज शरीफ साहब गए थे। 4 साल वाली फिगर बहरहाल ठीक है। अच्छा, अब आ जाइए ये जो वैनुआतू है या वैनुआतू है, इस मुल्क के हवाले से कि है क्या, मामला क्या है। तो मैंने फरा बीबी को इस बारे में जानने के लिए कि क्या ऐसा हुआ है, क्योंकि एक पासपोर्ट भी गर्दिश कर रहा है सोशल मीडिया पर, ख़बरें भी चल रही हैं और ये भी चल रहा है किसने सिटीज़नशिप ले ली, किसने दिलवा दी, क्या हुआ, ये तमाम चीज़ें चल रही हैं। और कहा जा रहा है कि गालिबन 2021 में ही ये सिटीज़नशिप ले ली गई थी फरा बीबी की जानिब से। तो जो खबरें चल रही हैं उनमें एक पासपोर्ट भी चल रहा है। उस पासपोर्ट में काफ़ी कुछ हाइड किया गया है और वहाँ का जो कैपिटल है गालिबन पोर्ट विला, उसका नाम वगैरह सब कुछ मौजूद है और फरा बीबी का नाम, लाहौर का नाम उस पेपर पे मौजूद है कि उनका पासपोर्ट है। कितना असली कितना जाली है, मैंने इस सिलसिले में एक सोर्स के ज़रिए जो फरा बीबी से राब्ते में है, फरा बीबी को कुछ सवालात भिजवा दिए। उनके जवाबात आ जाएंगे तो फिर इस पर मज़ीद बात करेंगे। यह है कि वैनुआतू ये जजीरा है, बल्कि छोटे छोटे जज़ायर का एक सिलसिला है। कुछ 7-8 जजीरे हैं। उनका मुल्क के पूरे मुल्क की आबादी 3.5 लाख के करीब है। सिटीज़नशिप यहाँ की मिल जाती है कुछ तकरीबन 2 करोड़ 80 लाख, 3 लाख के आसपास, 3 करोड़ के आसपास पैसे लगते हैं। तो ये जो है इनमें मिल जाती है सिटीज़नशिप। 3.5 लाख के करीब आबादी है। बहुत छोटा सा मुल्क है। कहा जा रहा है कि बड़ा पीसफुल है और लोग जो है वो अमीर मुल्कों के या अमीर लोग वो यहाँ पर सिटीज़नशिप ले लेते हैं। यहाँ सिटीज़नशिप लेने के बाद भी वो जो होता है ना, इतने अरसे रहना होगा, ये करना होगा, वो भी नहीं है रिक्वायरमेंट। और साथ में यहाँ आपको सिटीज़नशिप लेने के लिए मुख्तलिफ टेस्ट वगैरह जो इंग्लिश के या और होते हैं उनसे गुजरना होगा, वो भी नहीं है। आपके जो 30 साल से छोटे बच्चे हैं वो भी आपके साथ रह सकते हैं। 50 साल से ज़्यादा उम्र के वालिदैन हैं वो भी आपके साथ रह सकते हैं। बड़ी आसानियाँ हैं। तो यहाँ की सिटीज़नशिप की खबर आ रही है। मैंने कुछ सवालात कर लिए हैं, उनके जवाब आ जाएंगे तो फिर मैं आपके सामने मज़ीद तफसीलात इसकी रखूँगा कि क्या माजरा है। दूसरी साइड की स्टोरी हमारे सामने आ जाएगी। अब आ जाइए खैबर पख्तूनख्वा की जानिब। यहाँ वज़ीर आला का इंतखाब अमल में लाया गया, यानी चुनाव तो नहीं हुआ लेकिन वज़ीर आला का इंतखाब अमल में लाया गया, क्योंकि जो निगरां वज़ीर आला थे वो इंतकाल पर फरमा गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो उसके बाद जो है वो तमाम तर इख्तियारात आ गए थे गवर्नर के पास।
ایک آئینی بحران کی بات ہو رہی تھی. میں آپ سے خود یہ کہہ رہا تھا کہ اس آئینی بحران کی سی کیفیت میں فضل الرحمان کی سمتھی گورنر کے پاس تمام اختیارات آ جائیں, ان کے لیے تو 5 انگلیاں گھی میں سر کڑاہی میں بہترین سچویشن ہو گئی ہے. تو یہ نظر آ رہا تھا, لیکن اب یہ پتہ چلا کہ نہیں جی, آئینی بحران ختم کرنا ہے. تو آئینی بحران ختم کرنے کے لیے اکرم خان درانی صاحب جو قائد حزب اختلاف تھے, اور محمود خان صاحب جو خیبر پختونخوا اسمبلی میں قائد ایوان تھے, عمران خان کی جماعت اور عمران خان کی اور پرویز خٹک کی طرف سے وزیر اعلیٰ بنائے گئے تھے, ان دونوں نے دستخط کیے. اور سابق جج بلکہ سابق چیف جسٹس سپریم کورٹ کا جو اپیلٹ برانچ ہے وہاں گلگت بلتستان میں, اس کے چیف جج جناب ارشد حسین صاحب جو ہیں, یہ بنا دیے گئے ہیں خیبر پختونخوا کے نئے وزیر اعلیٰ. یہ کیبنٹ میں تھے, جو اعظم خان صاحب کی کیبنٹ تھی, اسی کیبنٹ میں سے ان کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا ہے. اب بتایا جا رہا ہے کہ جو کیبنٹ تحلیل ہو گئی تھی وہ تمام کی تمام کیبنٹ جو ہے وہ دوبارہ موجود ہوگی خیبر پختونخوا میں. اور اس کے علاوہ یہ بیوروکریسی سے 1-2 نام اپنی کابینہ میں مزید شامل کر سکتے ہیں وزراء یا مشیر کے طور پر. یہ ہمیں ان کی کابینہ کے حوالے سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ ارشد صاحب کی کابینہ ہوگی. یہ انتخاب عمل میں کیسے آیا؟ پشاور سے رپورٹر ہیں خیبر پختونخوا سے لحاظ علی, سوشل میڈیا پر بڑے ایکٹیو ہیں. لحاظ علی نے خبر دی اور انہوں نے ٹویٹر پہ اسی طرح سے ان کی جو وزیر اعلیٰ بننے کی سمری پر دستخط ہوئے ہیں اکرم درانی کے اور محمود خان کے, اس پر کہا یہ کہ ایک افسر نے, اب یہ افسر کون تھا مجھے تو نہیں پتا, مطلب انہوں نے یہ کہا کہ افسر نے, اب یہ کوئی محکمہ بلدیات کا افسر تھا, پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا افسر تھا, کہاں کا افسر تھا مجھے نہیں پتا, گورنر ہاؤس کا کوئی افسر تھا. اس نے یہ کہا کہ سر اس نام پہ دستخط کرنے ہیں, اور دونوں نے ہاتھ ملایا اور دونوں نے دستخط کر دیے, محمود خان نے بھی اور اکرم خان درانی نے بھی. تو جناب ارشد حسین صاحب جو ہے وہ چیف جسٹس بن گئے. پاکستان تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ ہم اسے نہیں مانتے. پاکستان تحریک انصاف والے جو ہیں انہوں نے اپنا کھڑاک ظاہر کیا اور انہوں نے کہا ہم جائیں گے عدالت, کیونکہ محمود خان صاحب اس پر دستخط نہیں کر سکتے. محمود خان صاحب نے جب پہلی بار دستخط کیے تھے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تھے. پھر تو وہ وفاداری بدل گئے, سائیڈ بدل گئے, اور محمود خان صاحب جو ہیں وہ عمران خان جنہوں نے وزیر اعلیٰ بنایا تھا انہی کے خلاف بات کرنے لگے. انہوں نے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز بنا لی ہے, اور اب وہ خیبر پختونخوا کے پہلوان پرویز خٹک صاحب جو ہیں ان کے نائب بن کر ان کی جماعت میں ان کے ساتھ ہیں. تو یہ پاکستان تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں تسلیم کرتے اور ہم اس کے خلاف سپریم کورٹ جائیں گے, ہم عدالت جائیں گے, یہ ہمیں قبول نہیں ہے. میرا یہ خیال ہے کہ یہ چلے گا, ایسے ہی چلے گا, اور اس سلسلے میں کچھ ہونے والا نہیں. اور جو خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے, جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی پکڑ دھکڑ ہے, گرفتاریاں ہیں, گھروں سے بندوں کا اٹھایا جانا ہے, جلسوں کو روکا جانا ہے, وہ سلسلہ بھی اسی طرح سے جاری رہے گا, وہ بھی نہیں رکنے والا. کیونکہ اسی کیبنٹ سے, اس کیبنٹ میں اگر ان کے پاس لا کا پورٹ فولیو تھا تو وہ صاحب جنہیں سب کچھ روکنا تھا, وہی صاحب اگر وزیر اعلیٰ بن جائیں گے تو یہ سلسلہ تو جاری رہے گا. پاکستان تحریک انصاف والے عدالت چلے جائیں, اس پہ سٹیمپ لگے گی اور یہ درست قرار پائے گا, تو کچھ ہونے والا اس کے نتیجے میں نہیں ہے, یہ نظر آ رہا ہے. لیکن بہرحال پھر بھی پاکستان تحریک انصاف والے جو ہے وہ اپنی کوشش کر رہے ہیں. اب اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں کہ ہوگا کیا. دیکھیے ہمیں ممکنہ طور پر کیا نظر آ سکتا ہے, یہ وزیر اعلیٰ صاحب چلیں گے, اپنی کابینہ میں ایک آدھ اضافہ فرمائیں گے, اور اس اضافے کے بعد چیزیں اسی طرح سے آگے بڑھیں گی. پاکستان تحریک انصاف کی مشکلات میں خیبر پختونخوا میں کوئی کمی نظر نہیں آنے والی. آپ نے دیکھا ہے محسن نقوی صاحب سندھ پہنچے, شرجیل انعام میمن صاحب پاکستان پیپلز پارٹی والے, ان کے بیٹے کی شادی تھی اور وہاں پر وہ بھی تھے, خواجہ سعد رفیق بھی تھے, سردار آیا صادق بھی تھے, بشیر میمن بھی تھے, پیپلز پارٹی کے دیگر لوگ بھی تھے, اور محسن نقوی صاحب ہاتھ پکڑ پکڑ کے لوگوں کو گلے ملوا رہے تھے. ان کو ملک محمد احمد خان کو, ایاز صادق کو, خواجہ سعد رفیق کو, شرجیل انعام میمن سے, پیپلز پارٹی کے لوگوں سے, بشیر میمن سے. تو زرداری صاحب کا بچہ کہا جاتا ہے محسن نقوی صاحب کو, اور ساتھ میں پاکستان مسلم لیگ نون بھی ان سے خوش ہے, جنہوں نے محسن نقوی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنایا وہ بھی خوش ہیں. تو محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ یہ کام کروا رہے تھے, اور یہ کام اسی طرح سے چل رہا تھا, ہمیں صاف طور پر نظر آ رہا تھا. تو پاکستان تحریک انصاف والے خیبر پختونخوا میں پریشان ہیں, صوبہ سندھ میں بھی پریشان ہیں, پنجاب میں بھی پریشان رہیں گے.
कम अज़ कम ये जो निगरां सेटअप है इसके बड़ों की तरफ से तो उनकी परेशानी उसी तरह से बरकरार रहेगी। लेकिन क्या होगा अवाम की तरफ से? तो अवाम का जो वोट है वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, अवाम की जो सपोर्ट है वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए है, वो नून लीग के लिए, मियाँ साहब के लिए, उनके दोस्तों के लिए तो बिल्कुल भी हमें नज़र नहीं आ रही है। ये सिचुएशन है। अब इस सिचुएशन में क्या तब्दीली आएगी? मुझे नहीं लगता कोई भी तब्दीली आएगी। इलेक्शन फ्री एंड फेयर होंगे और लोग निकल कर वोट डाल देंगे तो फिर तब्दीली आ जाएगी। ये वोट लोगों को करना है कि वो निकलें और वोट डाल दें। अब आ जाइए मियाँ नवाज शरीफ साहब की स्टोरी, उनकी परेशानी की जाने, लाडला वाली कहानी। मियाँ साहब जो हैं बुरी तरह से परेशान हैं। आज उनकी जमात भी सोशल मीडिया पर शोर करी है। डॉन ने एक एडिटोरियल लिखा है। डॉन अपने एडिटोरियल में लिखता है कि PMLN सुप्रीमो नवाज शरीफ अपरेंटली परटर्ब्ड, बड़े डिस्टर्ब्ड हैं, परेशान हैं, एट बीइंग टैग्ड बाय हिज ओपोनेंट्स एज लाडला, ब्लू आइड, आंख का तारा, लाडला, चहीता, एंड हिज पार्टी अ फेवरेट ऑफ द मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट। मियाँ साहब ये जो टैग लग गया है मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के लाडले का, इसकी वजह से परेशान हैं। आस्क्ड पार्टीज न्यू मैनिफेस्टो कमेटी टू एड्रेस दिस मैटर व्हाइल फाइनलाइजिंग इट लेटर दिस मंथ। अभी जो बयानिया कमेटी, मंशूर कमेटी बनाई गई है, इस मंशूर कमेटी की सरबराही कर रहे हैं इरफान सिद्दीकी साहब। उनसे कहा गया है कि इरफान सिद्दीकी साहब आप इस चीज़ को कि मियाँ नवाज शरीफ लाडला है मंशूर में कुछ एड्रेस करें, वरना प्रोग्राम तो बढ़ गया। तो ये मियाँ साहब की परेशानी है। डॉन के एडिटोरियल में बड़ा मजे का लिखा हुआ है कि नवाज शरीफ इज अपसेट over the impression created by the PPP and PTI that he is new blue-eyed of military establishment. नवाज शरीफ इस बात पे परेशान है कि वो इस्टेब्लिशमेंट की आंख के नए तारे हैं, उनके नए चहीते हैं। अच्छा, वैसे नए का लफ्ज़ इसमें गलत लिख दिया डॉन वालों ने। मियाँ नवाज शरीफ साहब हमेशा से चहीते और लाडले हैं। And is set to return to power after getting a clean chit from courts in the cases he was convicted and disqualified. और मियाँ साहब को अदालतों से क्लीन चिट मिलेगी। क्लीन चिट मिलने के बाद मियाँ साहब इक़्तिदार में आने वाले हैं। तो ये जो क्लीन चिट भी, ये भी डील का नतीजा है। मियाँ साहब लाडले बन चुके हैं, ये भी डील का नतीजा है, और इस वजह से मियाँ नवाज शरीफ साहब परेशान हैं। अब डॉन ने लिखा है अ पार्टी इंसाइडर टोल्ड डॉन ऑन सैटरडे। एक घर के भेदी ने मियाँ नवाज शरीफ साहब के बारे में ये बात बता दी है। और इंसाइडर और क्या बताता है? ही सेड Mr. Sharif had directed the party's new manifesto committee, comprising over 40 members, to come up with a narrative to counter this impression of being the establishment's party and the लाडला टैग। कि मियाँ साहब ये लाडला टैग हटाएं, इस्टेब्लिशमेंट की पार्टी है उनकी जमात, ये टैग हटाएं और इसके बाद इलेक्शन में जाएं। मैनिफेस्टो कमेटी जो 40 मेंबरान पर मुश्तमिल है, कमेटी बनी है, उसके नीचे ज़ेली कमेटियाँ बन गई हैं। वो एक ऐसा जादू का फार्मूला लाएं जिसके बाद ये कहा जाए कि नहीं जी मियाँ साहब लाडले नहीं है। देखा तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाले सोशल मीडिया पर ये बता रहे हैं कि हमारी कोई डील तो नहीं हुई है। अच्छा, जब आप ये बता रहे हैं कि हमारी कोई डील नहीं हुई, जब आप ये बता रहे हैं कि हम लाडले नहीं हैं, जब आप ये बता रहे हैं कि दूसरा लाडला है, तो आप सोशल मीडिया पे कर क्या रहे हैं? मियाँ साहब आप कर रहे हैं कि 9 मई एक साजिश थी इमरान खान की जमात की, इमरान खान की अजीब व गरीब तस्वीरें लगाकर बिगाड़ कर आप ये बता रहे हैं कि वोट जो है उसके ज़रिए बदला 8 मई को होगा, 9 मई का बदला 8 फरवरी को होगा, 8 मई करो माफ़ कीजिएगा, 8 फरवरी को होगा। तो जब आप ये करेंगे कि 9 मई में 2 फरीक हैं, एक इस्टेब्लिशमेंट है जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर साजिश, मंसूबा साजी के ज़रिए सब कुछ करने का इल्ज़ाम है, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो कहते हैं जी शफाफ तहकीकात करवाएं, सब कुछ सामने आ जाएगा। अब अगर आप इस मामले में जिसमें ये 2 फरीक आमने सामने हैं, एक फरीक बन जाएंगे मियाँ साहब और आप ये करेंगे, तो फिर आप इस टैग को नहीं हटा सकेंगे। आपको और कुछ नहीं तो थोड़ी सी इज्जत फजलुर रहमान ने कमा ली। हालांकि वो डंडी मार रहे हैं, लेकिन वो क्या कहते हैं कि नहीं जनाब, मैं तो बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मेरा मुखालिफ जेल में हो और उसके हाथ पांव बंधे हों और मैं जलसे करता फिरूं, मुझे तो मज़ा नहीं आएगा। ये फजलुर रहमान अगर कर रहे हैं और डंडी भी मार रहे हैं, फिर बीच में वो यहूदी कार्ड वगैरह भी खेल लेते हैं अपना सारा, तो फजलुर रहमान ने थोड़ी सी बात, सहाफ़ी टेलीविज़न पे जब तज्जिया करते ना, तो वो भी थोड़ी सी रिस्पेक्ट दे देते हैं फजलुर रहमान को। मियाँ साहब आप ये भी कमाने के काबिल नहीं हैं।
آپ کی جماعت، آپ لوگ سب کے سب، خواجہ سعد رفیق صاحب آج کہہ رہے ہیں کہ ہم تو 28 مئی والے ہیں، ہم 9 مئی والے نہیں ہیں. تو جب آپ یہ کریں گے تو لوگ اس بات کو اگر تسلیم نہیں کر رہے تو پھر لوگ آپ کو تسلیم کیوں کریں گے؟ لوگ آپ کی بات کو تسلیم کیوں کریں گے؟ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، ٹی وی پہ لا کے بٹھایا جا رہا ہے، جس طرح سے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، جس طرح سے بندے غائب کیے جا رہے ہیں، اس طریقے سے اگر کیا جانا ہے تو پھر وہ بات جس میں لوگوں نے بڑی حد تک یہ کہہ دیا تھا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اس کو بھی اب لوگ واپس ان کے دماغ، ان کے دل پھرتے جا رہے ہیں، وہ تسلیم نہیں کر رہے. لیکن اگر آپ کی جماعت کے لوگ میاں صاحب یہ کریں گے تو آپ کی اگر اتنی سی بھی کہیں مقبولیت ہے، اتنی سی بھی کہیں تھوڑی سی عوام میں ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گی. اسی لیے تو آپ کو ہر سروے میں 28% پہ عمران خان نظر آ رہا ہے. اسی لیے تو آپ کو ہر سروے میں اپنی جماعت اگر بہت بھی تیر مار لے تو 10-11% پہ نظر آ رہی ہے. آپ لوگ فارغ ہو چکے. فارغ ہونے کے باوجود بھی آپ لوگ اس بات کو سمجھنے کو تیار نہیں ہیں، کیونکہ آپ لوگ ڈیل کر کے آئے ہیں، آپ لوگ تھلے لگ کر آ رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں آپ یہ بھی چاہیں کہ آپ کو عزت بھی مل جائے گی. تو آپ کو اقتدار تو مل سکتا ہے، عزت نہیں مل سکتی. آپ کو حکومت تو مل سکتی ہے، آپ کو قبولیت، اصل قبولیت جو لوگوں کی نظروں میں ہونی چاہیے وہ قبولیت بھی نہیں مل سکتی. میاں صاحب بڑی پرابلم ہوگی. تو آپ لوگ اپنے موقف پہ، اپنے بیانات پہ، اپنی کیمپین پہ نظر ثانی کریں. مینیفیسٹو کمیٹی عرفان صدیقی صاحب اس میں کچھ کر بھی لیں گے تو آپ کے لیے اس میں سے کچھ نکلنے والا نہیں ہے، کیونکہ بنیادی خرابی آپ کے اندر ہے. آپ ملک سے بھاگ گئے، ایک سے زائد بار بھاگ گئے. وہ بندہ جس کے بارے میں آپ کی جماعت کے لوگ کہتے تھے کہ اس کے پیشاب کا بھی ٹیسٹ کروا لو، خون کا بھی ٹیسٹ کروا لو، یہ جو ہے وہ نہیں نکال پائے گا، جیل میں 3 دن نہیں نکال پائے گا. وہ بندہ سینچری کر گیا ہے، وہ بندہ جیل کے اندر سینچری کر رہا ہے، اور آپ لوگ اس وقت بھاگ چکے ہیں. آپ جب جیل میں تھے تو ایک جم غفیر آپ سے ملنے جاتا تھا، آپ بیٹھ کے اپروو کرتے تھے، یہ آئے گا، یہ آئے گا، یہ آئے گا، یہ آئے گا، یہ آئے گا. اور وہ وہاں جیل میں ہے، اس کا کیس بھی جیل میں چل رہا ہے. اس کو جیل میں چاہیے کیا؟ وہ کہتا ہے ایکسرسائز مشین لا. آپ کو جیل میں کیا چاہیے تھا؟ چودھری منیر کے گھر سے کھانا اڈیالہ میں، مریم اور آپ کے اپنے گھر سے کھانا کوٹ لکھپت میں. تو آپ کی ترجیحات الگ ہیں، اس کی ترجیحات الگ ہیں. آپ جب جیل میں تھے تو آپ کے لیے سہیل وڑائچ کو کالم لکھنا پڑتا تھا. اگر وہ جیل میں مر گیا تو وہ جب جیل میں ہے تو وہ کہتا ہے میں ایڈجسٹ کر گیا، مجھے اپنے لوگوں کی آزادی چاہیے، میں 100 سال اندر گزار لوں گا، میری قوم غلام رہے، یہ مجھے قبول نہیں ہے. تو اس کی جو وہاں سے بیانات آ رہے ہیں نا، وہ بیانات ہیں جن میں وہ اپنی بات نہیں کر رہا، وہ لوگوں کی بات کر رہا ہے. وہ فٹ رہنا چاہتا ہے، اندر رہنا چاہتا ہے، مقابلہ کرنا چاہتا ہے. یہ جو بشرا بی بی کے خلاف، باقی لوگوں کے خلاف مہم چلی ہوئی ہے، اور وہ گرفتار بھی ہو جائیں گے. بشرا بی بی تو شاید مڈ دسمبر تک گرفتار ہو جائیں گی. اس کے بعد اس کی بہنوں کی بھی باری آئے گی، وہ بھی گرفتار ہو جائیں گی. اگر وہ یہ مرحلہ بھی گزار گیا کہ اس کی بہنیں گرفتار ہو گئی، اس کی بیوی گرفتار ہو گئی، اور وہ یہ مرحلہ بھی گزار گیا، تو پھر اس سے جو مذاکرات ہوں گے نا وہ اس کی شرائط پر ہوں گے. اور اگر یہ مرحلہ جنوری تک مکمل ہو گیا تو پھر میاں صاحب، پھر آپ کی جماعت کو تو گبر سنگھ کا ڈائلاگ سننے کو ملے گا، تیرا کیا ہوگا کالیا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.